सेब लाई थी भोजन के लिए। टोनी अपने घोंसले में चले जाती है और लाड़ो अपने घोंसले में। कीकी अपनी मामा टोनी का इंतज़ार कर रही थी। कीकी को भूख भी बहुत लगी थी। टोनी कहती, कीकी बेटा देखो मैं तुम्हारे लिए सेब लाई हूँ। मुझे पता था मेरी सुंदर बेटी को भूख बहुत लगी है। मैं अपनी सुंदर बेटी के लिए सुंदर और शहद की तरह मीठा सेब लाई हूँ। कीकी कहती, मामा आज तो मज़ा ही आ जाएगा इस सेब को खाने का। कालू के घर में तो कुछ और ही चल रहा था। गौरी कालू से कहती, कालू मैं अपनी बहन से मिलने जा रही हूँ। मुझे बहुत देर हो गई है, मैं उसकी तरफ कभी गई नहीं। तो कालू कहता, जाओ मैंने कौन सा तुम्हारे पाँव पकड़े हैं। गौरी कहती, तुम तो चाहते ही यही हो कि मैं कभी वापस ही ना आऊँ। कालू कहता, मेरे पास इतना दिमाग नहीं है जो तुम्हारे साथ खराब करूँ। तुमने पूछा मैंने जाना है तो मैंने कहा जाओ, अब मैंने क्या कह दिया। गौरी कहती, मैं तो खुद तुम्हारे मुंह नहीं लगना चाहती थी, फिर सोचा मेरा पति है मैं इसे बता दूं और गबरू भी मेरे साथ जाएगा। कालू कहता, हाँ हाँ ले जाओ, मैंने कौन सा इसे गोडी करवानी है। गौरी और गबरू दूसरे जंगल के लिए निकल जाते हैं। रास्ते में बंटू के घोंसले पर नजर पड़ती है तो घोंसले में एक मीठा आम था। गबरू कहता, मामा आम। गौरी कहती, हाँ मुझे भी नजर आ रहा है, मैं कौन सा अंधी हूँ, तुम इधर उधर देखो। गबरू कहता, मामा ऐसा करते हैं इधर ही आम खाते हैं, फिर जंगल की तरफ निकलेंगे। गौरी कहती, तुम भी अपने अब्बू की तरह चलते घोड़े पर सवार रहते हो, तुम्हें पता भी है ये घोंसला किसका है, उस पीली चोंच वाले का। उसको पता चल गया ना तो वो आम हजम करवा कर ही वापस आएगा। गौरी और गबरू आम उठाते हैं और वहाँ से फौरन 9 2 11 हो जाते हैं। फिर वो नदी के पास जाकर आम खाते हैं। गौरी कहती, चोरी करके वहाँ पर ही मज़े नहीं लेते, चोरी करके फौरन भागते हैं। गौरी और गबरू आम खाकर वहाँ से भाग जाते हैं। ऐसे ही आगे फिर लाड़ो का घोंसला मिल जाता है। गौरी कहती, आज तो ईद ही हो गई, पहले आम और अब सेब। गौरी वहाँ से भी सेब उठाती है और भाग जाती है। फिर आगे आकर दोनों खाते हैं। गौरी और गबरू खाकर आगे जंगल की तरफ निकल जाते हैं। जब बंटू वापस आता है तो देखता है घोंसले में आम था ही नहीं। कहता है, पता नहीं कौन मनहूस खा गया जो मेरा रोज भोजन चोरी कर लेता है। मिल जाए तो उसको गोली ही मार दूंगा। इसका इलाज करना ही पड़ेगा। ऐसा करता हूँ, शहर जाता हूँ और आज ही उसके लिए फंदा खरीद कर लाता हूँ। बंटू शहर निकल जाता है फंदा खरीदने के लिए। जब लाड़ो घोंसले में आती है तो उसका भी सेब नहीं था। लाड़ो कहती, ये कौन खा गया, मैं पानी पीने गई थी और सेब चोरी हो गया। अल्लाह करे जिसने ये खाया उसको हजम ही ना हो। लाड़ो टोनी के पास जाती है। लाड़ो कहती, टोनी मेरा सेब आज फिर चोरी हो गया, ज़रूर ये कालू का काम होगा, वो ही ऐसे काम करता है। चलो आओ उसके घर जाते हैं, आज तो मैं इनको छोड़ूंगी नहीं। टोनी और लाड़ो कालू के घर जाते हैं। कालू अकेला ही घर था। लाड़ो कहती, कालू तुमने आज फिर मेरा भोजन चोरी कर लिया। कालू कहता, क्या हो गया है, माना मैं चोर हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं हर वक्त चोरियाँ करता हूँ। लाड़ो कहती, चोर चोरी नहीं करेगा तो क्या वो डांस करेगा। कालू कहता, मैं कह रहा हूँ ना मैंने चोरी नहीं की, मैं तो सुबह से घर से नहीं निकला। तो लाड़ो कहती, फिर ये गोरी की बच्ची का काम होगा, जंगल में तो बस तुम दोनों ही चोर हो और तुम्हारा बच्चा। कालू कहता, वो तो अपनी बहन की तरफ गई है, वो यहाँ नहीं है। लाड़ो कहती, अगर मुझे पता चल गया ना चोरी तुम दोनों में से किसी ने की है तो मैं छोड़ूंगी नहीं, याद रखना। लाड़ो और टोनी वापस आ जाती हैं। आगे बंटू मिल जाता है। लाड़ो कहती, बंटू क्या हुआ। बंटू कहता, होना क्या था, मेरा भोजन फिर से चोरी हो गया, मैंने उसका इलाज ढूंढ लिया है, मैंने उसके लिए फंदा खरीदा है, अब बच के दिखाए मुझे। बंटू कहता, तुम दोनों इतनी जल्दी में कहाँ जा रही हो। तो लाड़ो कहती, मेरा भी भोजन चोरी हो गया है। टोनी कहती, तुम दोनों का भोजन चोरी करने वाला एक ही है, बस एक दफ़ा फंदे में आ जाए। मुझे यकीन है वो या तो कालू होगा या फिर गोरी होगी। बंटू कहता, लाड़ो ये फंदा तुम ले लो,
اور اپنے گھونسلے میں لگا لو، گھونسلے میں اسے اچھی طرح چھپا دینا۔ لاڑو وہ پندا لے کر گھر واپس آ جاتی ہے اور آ کر ویسے ہی کرتی ہے اور وہ ٹونی کی طرف چلے جاتی ہے۔ ادھر گوری اور گبرو واپس آ جاتے ہیں اپنے جنگل۔ گوری پھر سے لاڑو کے گھونسلے کے قریب سے گزرتی ہے، لاڑو کے گھونسلے میں سیب دیکھتی ہے۔ جب وہ سیب اٹھانے لگتی ہے تو گوری کی پونچھ پھندے میں پھنس جاتی ہے اور سامنے سے لاڑو واپس آ رہی ہوتی ہے۔ گوری کی نظر لاڑو پر پڑ جاتی ہے، کہتی ہے یہ منحوس بھی آ گئی، اس نے تو پورے جنگل میں میرا نام بدنام کر دینا ہے۔ گوری زور لگاتی ہے اور گوری کی پونچھ ٹوٹ جاتی ہے۔ لاڑو گھونسلے میں واپس آتی ہے تو گوری کی پونچھ پھندے میں پھنسی ہوئی تھی، تو لاڑو کہتی ضرور یہ گوری کا ہی کام ہے، یہ تو پونچھ گوری کی ہے۔ جب گوری گھر واپس آتی ہے تو کالو کہتا ہے گوری تمہاری پونچھ کہاں گئی؟ تو گوری کہتی ہے ہمارے جنگل میں ایک رسم ہوتی ہے جو پتنی پتی کی خاطر اپنی پونچھ قربان کرتی ہے، اب میرے درد ہو رہی ہے۔ کالو کہتا ہے کیا تم سچ بول رہی ہو؟ تو گوری کہتی سچ ہی بولوں گی، مجھے کیا شوق ہے اپنی پونچھ گنوانے کا۔ اور پھر کالو کے گھر لاڑو اور ٹونی بھی آ جاتی ہیں۔ گوری کہتی میرا پوچھیں گی تو کہنا میں گھر میں نہیں ہوں۔ کالو باہر جاتا ہے، لاڑو کہتی اس گوری کی بچی کو باہر نکالو، چورنی کہیں گی۔ ٹونی کہتی گوری نے لاڑو کا سیب چوری کیا تھا، لاڑو نے گھونسلے میں پھندا لگایا تھا، اس میں گوری کی پونچھ آ گئی۔ تو کالو کہتا وہ اپنے جنگل میں میری خاطر اپنی پونچھ قربان کر کے آئی ہے۔ لاڑو کہتی وہ قربان کر کے نہیں آئی، وہ کٹوا کر آئی ہے، اسے باہر بھیجو۔ کالو کہتا اگر ایسا ہے تو وہ پھر کبھی بھی باہر نہیں آئے گی۔ لاڑو کہتی جب تک وہ معافی نہیں مانگے گی میں سارے جنگل کے سامنے اس کی پونچھ واپس نہیں کروں گی۔ پھر وہ دونوں چلی جاتی ہیں۔ کالو کہتا تم تو کہہ رہی تھی میں نے پونچھ قربان کر دی ہے، اچھا ہوا کٹ گئی، اب سکون سے بیٹھو گی، چوری بھی نہیں کرنی آتی۔ گوری کہتی مجھے کیا پتا تھا اس کمینی نے پھندا لگایا ہوا تھا۔ گوری کالو کو مسکا لگاتی ہے کالو جی میری پونچھ جیسے تیسے بھی کر کر واپس لا دو۔ کالو کہتا وہ ایسے تو نہیں دینے والی، وہ کہہ رہی تھی میں سارے جنگل کے سامنے معافی مانگے گی تو پھر ہی پونچھ واپس کروں گی۔ گوری کہتی میں اپنی بہن اور اس کے پتی کو دعوت دے کر آئی ہوں، وہ کیا سوچیں گے؟ کالو کہتا تو چوری کرنے سے پہلے سوچنا تھا نا، اب کالو کچھ کرو۔ کالو کہتا عزت تو میری کرتی نہیں، میں تو کہتا ہوں ایسے ہی رہو، تمہیں بھی پتا چلے شوہر کی عزت کیسے کرتے ہیں۔ گوری کہتی کالو جی میرے پیارے پتی جی مان جاؤ نا۔ کالو کہتا میں جانتا ہوں تمہاری اس میٹھی چھری کو، اچھا کچھ کرتا ہوں، تمہیں بھی ساتھ چلنا ہوگا۔ پھر وہ دونوں لاڑو کے پاس جاتے ہیں۔ گوری کہتی مجھے معاف کر دو، میں کبھی چوری نہیں کروں گی۔ لاڑو کہتی تم نے پہلے بھی بڑی دفعہ معافی مانگی ہے، اس دفعہ تمہاری پونچھ میرے پاس ہے اس لیے تڑپ رہی ہو، ورنہ تم تو کبھی معافی نہ مانگو۔ کالو کہتا ہے صبح اس کی بہن اور اس کا پتی آ رہے ہیں ہمارے گھر، لاڑو بہن دے دو ورنہ وہ کیا سوچیں گے۔ گوری کٹی پتنگ کی طرح اڑ رہی تھی۔ لاڑو کہتی ویسے جب یہ کٹی پتنگ کی طرح اڑے گی تو کیسی لگے گی؟ لاڑو پونچھ دے دیتی ہے اور کہتی ہے اگلی دفعہ چوری کی نا تو میں پونچھ کو آگے لگا دوں گی، اور وہ دونوں واپس آ جاتے ہیں۔ دوستو اس کہانی سے ہمیں سیکھ ملتی ہے برے کام کا برا انجام ہی ہوتا ہے۔ دوستو کہانی کیسی لگی؟ دوستو اس کہانی کے لیے ایک تو لائک بنتا ہے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔